व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन नज़ल बिहि रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकून मिनल मुनज़िरीन। मोअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी और अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शोबे इस्लामी तारीख़ जामे कराची की ये दीरीना रिवायत है कि मुख्तलिफ़ इल्मी व फ़िक्री, सियासी व समाजी असरी मौज़ूआत और मसाइल पर सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसों और वर्कशॉप्स का वक्तन फ़वक्तन एहतमाम किया जाता है और आज का ये सेमिनार भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है, जिसका इनेकाद शोबे इस्लामी तारीख़ जामे कराची और सिटी ऑफ नॉलेज इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट के इश्तराक से किया गया है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के सेमिनार का इनेकाद एक ऐसे उन्वान पर किया गया है जिसे हमारी तमाम तवज्जुहात का महवर व मरकज़ होना चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कल हमारी निजात किस चीज़ पर है। फरमाया, किताब इलाही को मजबूती से पकड़ लो, इसी में तुम्हारे पिछलों का तज़किरा और बाद वालों की खबर है और तुम्हारे दीन के बाहमी मामलात का फ़ैसला है जिसका तुम्हारे रब ने तुम्हें पाबंद किया है। मगरबी दुनिया में हर कुछ अरसे बाद मुसलमानों की दिल आज़ारी, मुसलमानों के जज्बा ईमानी और गैरत इस्लामी की जांच की जाती रहती है। पहले ऐसे काम इंतहा पसंदाना सोच के हामिल अनासिर की तरफ से ज़ाती तौर पर किए जाते थे, मगर अब वाज़े तौर पर हुकूमती इदारे और ज़िम्मेदार मनासिब पर मौजूद शख्सियात की तरफ से खुलकर ऐसे इक़दामात की सरपरस्ती की जा रही है। इस ज़मीन में ताज़ा वाक़या स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में ऐन ईद उल अज़हा के दिन हुआ, जब मुसलमानान आलम सुन्नत इब्राहीमी की पैरवी में मसरूफ़ थे और इश्तिआल अंगीज़ी की इंतहा यह है कि ये सब कुछ शहर की मरकज़ी मस्जिद के सामने अदालत की इजाज़त से और पुलिस के प्रोटोकॉल के साथ हुआ। यह अपनी नौइयत का पहला वाक़या नहीं है, बल्कि तवील अरसे से जारी इश्तिआल अंगेज़ सरगर्मियों का तसलसल है। मगरिब की जानिब से तहज़ीब व शाइस्तगी के तमाम तर दावों के बावजूद इस्लाम, पैगम्बर इस्लाम, कुरान मजीद और दीगर इस्लामी शआइर मसलन हिजाब वग़ैरह के ख़िलाफ़ इंतहाई मुतासिबाना रवैया इसकी मनफी जहनीत का अकास है, जिसका मुज़ाहरा हर थोड़े अरसे बाद हमें मगरबी दुनिया में देखने में नज़र आता है। इस तरह दुनिया भर के मुसलमानों को पुरतशद्दुद एहतजाज पर उकसाया जा रहा है ताकि उसके बाद उनके ख़िलाफ़ इंतहा पसंद और दहशतगर्द होने का प्रोपेगंडा करने का मौका मुयस्सर आए, जो मगरिब में कुबूल इस्लाम के बढ़ते हुए वाक़यात की रोकथाम के लिए मगरिबी पॉलिसी साज़ों की ज़रूरत है। फ़िलहकीकत मगरिबी मुल्कों में कई अशरों से जारी गुस्ताखाना खाकों और दीगर इक़दामात के पीछे यही हिकमत अमली कारफरमा है। पूरी मुस्लिम दुनिया में शदीद रद्दअमल के बावजूद भी मगरिबी मौक़िफ़ उसके अमली रवैये से मुताबिकत नहीं रखता। मुसलमानों की दिल आज़ारी के लिए एहानत अंबिया अलैहिमुस्सलाम, मजहबी शआइर की तौहीन और कुरान पाक की बेहुरमती इंतहा पसंदों का ख़ास हथियार है और ये सब कुछ आज़ादी इज़हार राय की आड़ में किया जा रहा है। जबकि स्वीडन में एक आइनी बादशाहत है और वहाँ सुल्तान मौज़म कार्ल 16 गुस्ताफ पर तनकीद की भी इजाज़त नहीं है। सवाल यह है कि इस नौइयत की सुर्ख लकीर खींचकर अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम और इल्हामी कुतुब की हुर्मत व तौक़ीर को यकीनी क्यों नहीं बनाया जा सकता। बहरहाल इस सारे मामले का एक बहुत अहम पहलू है जिस पर हमें ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, और वह है मगरिबी दुनिया में कुरान करीम की मकबूलियत। इस वक्त अमेरिका और यूरोप में कुरान करीम सबसे मकबूल किताब है और इसके पढ़ने वालों की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो रहा है। कुरान करीम जामियात के असातिज़ा, मारूफ सहाफ़ियों, दानिशवरों की ज़ाती लाइब्रेरियों की ज़ीनत है और ईमान ना रखने वाले भी इसका मुताला करते हैं। तौहीन के वाक़यात से इसके इश्तियाक़ में इजाफ़ा हो रहा है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की बढ़ती हुई मकबूलियत से मुखालिफिन की नफ़रत में हसद का उन्सुर भी शामिल हो गया है, इसलिए अब इस पर पाबंदी की बातें की जा रही हैं। यहाँ हमारे करने का काम यह है कि हम कुरान मजीद के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत बनाएं, कुरान के पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और इस बात पर गौर करें
کہ قرآن مجید کے جو حقوق ہیں وہ کیا ہیں اور ہم انہیں کس حد تک ادا کر رہے ہیں یا ہم ان سے بالکل غافل ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے نزل بہ روح الامین علی قلبک، کہ اسے روح الامین لے کر نازل ہوئے آپ کے قلب پر، اور قرآن کی تبلیغ اور اس کے بیان کا آپ کو مکلف بنایا تاکہ اہل ایمان جان لیں کہ ان پر کیا اتارا گیا ہے، تو جو اس پر ایمان لایا، اس کے بیان کو جانا اور احکام پر عمل کیا، وہ کامل الایمان ہے، اس کا ایمان مکمل ہے۔ جو ایمان بھی لایا، تلاوت بھی کی، لیکن اپنے علم پر عمل نہیں کیا، اس کا ایمان نامکمل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو 5 حصوں میں نازل کیا، ایک حصہ محکم ہے، ایک متشابہ، ایک حلال کو بیان کرنے والا، ایک حرام کو بیان کرنے والا، اور ایک امثال پر مشتمل ہے۔ تو مومن اس کے محکم پر عمل کرتا ہے، متشابہ پر ایمان رکھتا ہے، حلال کو حلال اور حرام کو حرام جانتا ہے اور امثال میں غور کرتا ہے۔ اسی طرح قرآن کریم کے 5 بنیادی حقوق ہیں۔ نمبر 1، قرآن کریم پر ایمان لانا کہ یہ منزل من اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا ہے۔ نمبر 2، قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ نمبر 3، قرآن کریم کو سمجھنا۔ نمبر 4، قرآن مجید پر عمل کرنا۔ اور نمبر 5، قرآن کریم کی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچانا۔ قرآن مجید کے ان حقوق کے حوالے سے ہمارے فاضل مقررین گفتگو کریں گے اور یہ انہی کو زیبا ہے۔ میں آخر میں مولانا ماہر القادری کی ایک مشہور نظم قرآن کی فریاد، جو انہوں نے کم و بیش نصف صدی قبل لکھی تھی، اس کے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا کہ قرآن مجید پر ایمان اور اس سے محبت اور عقیدت کا اظہار اپنی جگہ ہے، لیکن ہمیں غور کرنا چاہیے کہ عملی طور پر آج بھی ہمارا قرآن کے ساتھ سلوک وہی ہے جس کا ذکر اس نظم میں کیا گیا ہے۔ قرآن کے الفاظ میں مولانا ماہر القادری کہتے ہیں، تاکوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، جس طرح سے طوطے مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں۔ جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں، دل سوچ سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں، کہنے کو میں ایک ایک جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، سچائی سے بڑھ کر دھوکہ ہے، ایک بار ہنسایا جاتا ہوں، 100 بار رلایا جاتا ہوں۔ یہ مجھ سے عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے، بہت قابل توجہ شعر ہیں، یہ مجھ سے عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے، یوں بھی مجھے رسوا کرتے ہیں، ایسے بھی میں ستایا جاتا ہوں، کس بزم میں مجھ کو بار نہیں، کس عرس میں میری دھوم نہیں، پھر بھی میں اکیلا رہتا ہوں، مجھ سا کوئی مظلوم نہیں، تاکوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں۔ کاش کہ صورتحال تبدیل ہو اور ہم قرآن کو سمجھنے، سمجھانے، اس پر عمل کرنے والے اور اس کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے والے بن جائیں، اور آج کا یہ سیمینار اس حوالے سے اپنا کردار ادا کریں۔ ہم قرآن کریم کے حقوق کو کما حقہ ادا کرنے والے بن جائیں اور اس کے نور سے ہماری زندگیوں میں ایسا انقلاب آ جائے کہ دنیا ہمیں دیکھ کر یہ کہہ سکے کہ قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ بہت شکریہ۔ جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة